सिटी इंडिया न्यूज चैनल, हक की आवाज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी इंडिया न्यूज़ में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नौशीन। सबसे पहले हमारे नाज़रीन को बैनुल-अक़वामी यौम ख़वातीन की मुबारकबाद। आइए नाज़रीन, आज के इस मौके पर सिटी इंडिया न्यूज़ की जानिब से सरज़मीन हिंद की उन 3 बहादुर खातून हुक्मरानों की याद ताज़ा करते हैं जिनको उनके कारहाय नुमाया की वजह से उनके गुजर जाने के सदियों बाद भी आज भी याद किया जाता है। और इस प्रोग्राम के जरिए हम मजहब इस्लाम के उन नक़ादों को भी ये बताना चाहते हैं कि इस्लाम और मुसलमानों ने ख़वातीन को कितना ऊंचा मकाम दिया है। सबसे पहले हम बात करेंगे रज़िया सुल्तान यानी रज़िया सुल्ताना की। शाही नाम जलालुद्दीन रज़िया। जनूबी एशिया पर हुकूमत करने वाली वो वाहिद खातून थी। वो 1205 में पैदा हुई और 1240 में वो इंतकाल कर गई। वो तुर्क जोक नस्ल से ताल्लुक़ रखती थी और कई दीगर मुस्लिम शहजादियों की तरह जंगी तरबियत और इंतज़ाम सल्तनत की तरबियत भी उन्होंने हासिल की थी। शमसुद्दीन अल्तमश सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक के तुर्क गुलाम थे। उनकी होनहारी और सलाहियतों को देखते हुए कुतुबुद्दीन ने उन्हें पहले अपना दामाद और फिर बिहार का सूबेदार बनाया। वहीं 1211 में अल्तमश ने कुतुबुद्दीन के बेटे आरम शाह को तख्त से उतारा और खुद बादशाह बन गए। इन्होंने तकरीबन 35 साल तक हुकूमत की और रज़िया सुल्ताना उन्हीं की बेटी ने पैदाइश इब्तिदाई जिंदगी। यहाँ हम आपको उनके खानदान के बारे में बताते हैं कि रज़िया सुल्तान के 8 भाई थे, लेकिन वालिद के सबसे ज्यादा करीब वही थी क्योंकि उनकी ज्यादातर भाई रियासत चलाने की सलाहियत नहीं रखते थे। कुतुबुद्दीन अल्तमश ने बहुत पहले महसूस कर लिया था कि रज़िया रंग व रूप के अलावा भी हर उस हुनर से आशना थी जो हुक्मरान बनने के लिए जरूरी हो। यही वजह है कि अल्तमश ने उनकी परवरिश उन्हीं खतूत पर की। तलवारबाजी, घुड़सवारी के साथ साथ अच्छी तालीम भी इन्हें दिलवाई गई। रज़िया सुल्ताना को एक अच्छी तालीम भी दिलवाई गई। नौमरी में पर्दा भी शुरू करवा दिया गया। अल्तमश ने इन्हें अपना जानिशीन मुकर्रर किया तो खानदान ही नहीं पूरे मुल्क में चहमुगियां शुरू हो गई कि औरत हुक्मरान कैसे हो सकती है। अल्तमश के इंतकाल के बाद वसीयत पर अमल नहीं किया गया और रज़िया के भाई रुकनुद्दीन ने तख्त पर कब्जा कर लिया। सबका ख्याल था कि रज़िया आम खातून की तरह रो धोकर चुप हो जाएंगी, मगर वो आम नहीं थी। इसीलिए सल्तनत दिल्ली के खानदान गुलामा के बादशाह शमसुद्दीन अल्तमश ने, जिन्होंने अपने कई बेटों पर तरजीह देते हुए रज़िया को अपना जानिशीन करार दिया। ताहम अल्तमश के इंतकाल के बाद रज़िया के एक भाई रुकनुद्दीन फेरोज ने तख्त पर कब्जा कर लिया और 7 माह तक हुकूमत की। लेकिन 7 माह के इस कलील अरसे में फेरोज की नाअहली और जुल्म सितम ने दिल्ली की आवाम ने रज़िया सुल्तान को तख्त पर बैठने की दावत दी और रज़िया सुल्ताना ने दिल्ली के लोगों की मदद से 1236 में भाई को शिकस्त देकर तख्त हासिल कर लिया। वही कहा जाता है कि तख्त संभालने के बाद इन्होंने जनाना लिबास पहनना छोड़ दिया था और मर्दाना लिबास ज़ेब तन कर दरबार और मैदान जंग में शिरकत करती थी। इन्होंने सिर्फ 4 साल हुकूमत की और इन 4 सालों में उन्होंने उन्हीं हुक्मरानी को वो छाप छोड़ी है जिसकी वजह से उन्हें आज भी याद किया जाता है। ये एक ऐसी मिसाल है कि इस्लाम में ख़वातीन को मर्दों के बराबर हुक्मरानी का मौका दिया गया है और उस वक्त बड़े बड़े सूफी और उलमाए दीन और इस्लामी स्कॉलर्स ने खुद रज़िया सुल्ताना के हाथ पर कैद किया और उनको अपना हुक्मरान तस्लीम किया। अब हम बात करेंगे दूसरी खातून हुक्मरान की, चांद बीबी। चांद बीबी 1550 से 1599 के बीच रही हैं। चांद बीबी खातून या चांद सुल्ताना के नाम से भी जानी जाती हैं। ये हिंदुस्तानी खातून बीजापुर सल्तनत में 1580 से 90 और अहमदनगर सल्तनत 1596 से 99 की मलिका या सुल्ताना रह चुकी है। इनसे मंसूब ये बात भी मशहूर है कि जब मुगलिया फौजें उनको शिकस्त ना दे सकी तो खुद फर आजम ने इनसे जंग के लिए मैदान में आए। जिस मुगल फौज के आगे बड़े बड़े राजपूत राजाओं ने हथियार डाल दिए थे,
چاند بی بی نے اس مغل فوج کے دانت کھٹے کر دیے۔ چاند بی بی حسین نظام شاہ احمد نگر دکن کی بیٹی تھی۔ مروجہ علوم کی تکمیل کے بعد سپاہیگری کی تربیت حاصل کی۔ ان کی شادی علی عادل شاہ مردان ولی بیجا پور سے ہوئی ہے۔ باوجود پردہ نشین ہونے کے جب کبھی میدان جنگ میں آتی تو بڑے بڑے شیر مردوں کا پتہ پانی کر دیتی۔ اکبر اعظم نے شہزادہ مراد کو احمد نگر کی تسخیر کے لیے بھیجا، لیکن شیر دل خاتون نے اس کو 1595 میں خالی ہاتھ واپس ہو جانے پر مجبور کر دیا۔ دوسرے سال دانیال کی فوج سے گوداوری کے کنارے پر زبردست مقابلہ کیا گیا اور پھر مغلیہ فوج کے مقدر میں شکست آئی۔ بلاخر 1589 میں بعد اکبر اعظم مقابلے کے لیے آئے اور احمد نگر کے قلعے دار حمید خان نے سازش نہ کی ہوتی تو یہ بھی تاریخ کا ایک حصہ ہی بن جاتا کہ اکبر اعظم کو ایک خاتون ملکہ نے شکست دے دی، لیکن قلعے دار کی سازش کے چلتے سپاہیوں نے اس بہادر خاتون کو محل کے اندر گھس کر بے قبری میں قتل کر دیا اور 1600 میں اکبر کا قبضہ احمد نگر پر ہو گیا۔ حضرت محل نے صنف ناسک ہوتے ہوئے بھی برطانوی سامراج و ایسٹ انڈیا کمپنی سے لوہا لیا۔ برطانوی حکومت کی تقسیم کرو اور حکومت کرو کی پالیسی کی مخالفت کرتے ہوئے انہوں نے ہندوؤں اور مسلمانوں میں اتحاد پیدا کر انگریزی مورخین پی جی او ٹیلر کے مطابق جب افتخار النساء کے یہاں ایک بیٹے کی ولادت ہوئی تو ان کا رتبہ بڑھا اور انہیں نواب صاحب نے اپنے ازواج میں شامل کر دیا۔ حضرت محل کا انہیں لقب دیا گیا اور انہیں شاہی خاندان میں ملکہ کا درجہ دیا گیا۔ اپنے بیٹے پر جیسے قدر پیدائش کے بعد حضرت محل کی شخصیت میں بہت بدلاو آ گیا اور ان کی تنظیمی صلاحیتوں کو جلا گئی۔ 1856 میں برطانوی حکومت نے نواب واجد علی شاہ کو جلا وطن کر کلکتہ بھیج دیا۔ تب حضرت محل نے اودھ کی باغ ڈور سنبھالی اور بیگم حضرت محل ایک نئے وجود میں سب کے سامنے آئی۔ ان کا یہ رخ اپنے وطن کے لیے تھا جس کا مقصد تھا اپنے ملک سے انگریزوں کو باہر پھینکنا۔ یہ مشعل سبھی کے دلوں میں جل رہی تھی، لیکن اسے بھڑکانے اور جنون میں بدلنے میں بیگم حضرت محل نے ایک خاص کردار ادا کیا ہے۔ بیگم حضرت محل نے لکھنؤ کے مختلف علاقوں میں گھوم کر لگاتار انقلابیوں اور اپنی فوج کی حوصلہ افزائی کرنے میں دن رات ایک کر دیا۔ ایک عورت کا یہ حوصلہ اور ہمت دیکھ کر فوج اور باقیوں کو حوصلہ جوش سے دگنا ہو جاتا۔ انہوں نے آس پاس کے جاگیرداروں کو بھی ساتھ ملا کر انگریزوں سے ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ بیگم حضرت محل کا کردار جنگ آزادی کی اس پہلی جنگ میں ناقابل فراموش ہے۔ آج جب بھی 1857 کی بغاوت کا ذکر آتا ہے تو بیگم حضرت محل کا نام خود بخود زبان پر آ جاتا ہے۔ جب وہ انگریز فوج کے ساتھ لبر آزما ہوئی، پوری دلیری کے ساتھ لڑتی رہی۔ کئی بار انگریز فوج کے پاؤں اکھڑ گئے اور انہیں پیچھے بھی ہٹنا پڑا، لیکن جبکہ طوالت اور رسد کی کمی کی وجہ سے بیگم حضرت محل کو میدان جنگ سے نکلنا پڑا۔ جنگ کے بعد آخرکار بیگم حضرت محل نے نیپال میں پناہ لی۔ ابتدا میں نیپال کے رانا جنگ بہادر نے انکار کر دیا، لیکن بعد میں اجازت دے دی۔ وہیں پر 1889 میں ان کی وفات ہو گئی۔ کاٹمنڈو کی جامع مسجد کے قبرستان میں گمنام طور پر ان کو دفنا دیا گیا۔ 15 اگست 1962 میں ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے صوبائی حکومت نے وکٹوریا پارک میں ان کی یاد میں سنگ مرمر کا ایک مقبرہ تعمیر کروا کر اسے بیگم حضرت محل پارک کا نام دے دیا گیا۔ حضرت محل کا یہ کارنامہ اس بات کا ثبوت ہے کہ عورت ناچار اور مظلوم نہیں، وہ وقت پڑنے پر مردوں کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چل بھی سکتی ہے اور آگے بڑھ کر کوئی بھی ذمہ داری بخوبی ادا کر سکتی ہے۔ ضرورت ہے اپنی صلاحیتوں کو پہچان کر انہیں استعمال کرنے کی، اپنے وجود کو ایک پہچان دینے کی۔ تو ناظرین، یہ تھی ہندوستان کی تاریخ کی وہ جانباز خواتین جن کو صدیاں گزر جانے کے بعد بھی آج بھی یاد کیا جاتا ہے، اور آج بین الاقوامی یوم خواتین کے موقع پر سٹی انڈیا نیوز کی جانب سے ان بہادر ملکاؤں کو اور ان جیسی ہزاروں خواتین کو اور ان کی عظمت کو ہمارا سلام۔ تو ناظرین، اب مجھے نوشین کو اجازت دیں اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل سٹی انڈیا نیوز۔
حق کی آواز.